प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, माह रमज़ानुल मुबारक की चांद रात का रुके हुए काम, बिगड़े हुए काम, हाजतों की कबूलियत को पूरा कराने का खास वजीफा जो गरीब लोग हैं, जिनकी आमदनी कम है, जिनके खर्च ज्यादा हैं, जिनके पास माल दौलत की कमी है, उनके लिए ये वजीफा माह रमज़ानुल मुबारक की चांद रात का एक बेशकीमती खजाना है। मेरे प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, ये ऐसा अमल है रमज़ानुल मुबारक की चांद रात का जो पूरे साल में सिर्फ एक ही बार किया जाता है, यानी कि रमजान की चांद रात को, और इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना है, आसान सा अमल है। कुरान पाक की एक छोटी सी सूरह है जिसे आप लोगों को पढ़ना है। सूरह अगर पढ़ ना मिले तो सुनकर भी अमल पूरा किया जा सकता है। इस एक अमल की बरकतें इतनी हैं जो आप और हम मिलकर भी बयान नहीं कर सकते। इस एक अमल की बरकतें इतनी ज्यादा हैं जिनके बारे में सोच भी प्यारे अजीज़ान ग्रामीन खत्म हो जाती है। इस एक अमल की बरकतें प्यारे अजीज दोस्तों इतनी ज्यादा हैं, जहां पर इंसान की सोच खत्म होती है वहां से इस अमल की बरकतें शुरू होती हैं। याद रखिए और सिर्फ इतना सुन लीजिए कि माह रमजानुल मुबारक की चांद रात का ये वो वजीफा है जो किसी का भी मुकद्दर रातों रात सवार देता है। किसी के भी बड़े से बड़े काम को ये रातों रात बना देता है। साल भर में प्यारे अजीज़ान ग्रामीन कुछ वक्त, कुछ मखसूस वक्त, कुछ बेहतर वक्त ऐसे आते हैं जिनमें हमें मौका दिया जाता है कि हम इन वक्त में अपनी बिगड़ी हुई तकदीरों को संवारें। हम इन वक्तों में अल्लाह पाक से मांगें, क्योंकि यही वक्त ऐसे होते हैं जिनमें बंदा अपनी जुबान से जो बात निकाल दे वो बात पूरी हो जाती है। और उन्हीं वक्तों में से एक ये वक्त है, यानी कि रमजानुल मुबारक की चांद रात। तो आप सभी लोगों से गुजारिश है वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें और सब आपकी नीयत से वीडियो को आगे शेयर भी जरूर करें। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, ये जो रमजानुल मुबारक की चांद रात का खास वजीफा है, इस वजीफे की खासियत ये है कि अगर आप लोग ये वजीफा कर लेंगे तो इंशाअल्लाह पूरा एक साल आपके रिज्क में, आपके माल दौलत में, आपके काम कारोबार में, आपकी नौकरी में, आपके घर के अंदर हर तरीके की प्यारे अजीज़ान ग्रामीन बरकतें नाजिल हो जाएंगी और रिज्क में ऐसा इजाफा होगा जो कि देखने लायक होगा। और दौलत में कभी भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला कोई कमी नहीं आएगी। जिस इंसान को भी ये रमजानुल मुबारक की चांद रात का वजीफा मालूम होता है और वो हर चांद रात को करता है, तो इंशाअल्लाह पूरे साल भर इस वजीफे का फायदा उठाता है। और न जाने कितने ऐसे लोग हैं जो यही वजीफा हर साल में एक बार पढ़ पढ़ के दौलतमंद हो गए, गनी हो गए, अपनी गरीबी से उन्हें जो है निजात मिल गई। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, सिर्फ एक बार इस चांद रात को आप लोगों को वजीफा करना है और अगले रमजान यानी कि पूरे एक साल तक अपने रिज्क में, अपने काम कारोबार में बरकतें हासिल करना है। और ये जो बरकत है, ये जो रिज्क में आपके तरक्की आएगी इस वजीफे से, वो कैसी होगी सुनिए। अल्लाह आपके रिज्क में कैसी बरकत अता फरमाएगा, जैसे कि पानी ऊंचान से, ऊंची जगह से नीचे की तरफ आता है। यानी अगर पानी को पहाड़ से नीचे की तरफ बहाया जाए तो कितनी तेजी से नीचे आएगा, इससे भी कहीं ज्यादा तेजी के साथ आपके रिज्क में बरकत पैदा होगी। अब आप लोग वजीफे का तरीका समझिए। आप लोगों को कहीं से भी चांद दिखने की खबर मिल जाए या आप लोग खुद अपनी आंखों से चांद देख लें, उसके फौरन बाद पूरी मुबारक रात है, पूरी रात में किसी भी वक्त ये वजीफा पढ़ा जा सकता है। वजीफे को पढ़ने का तरीका समझिए। सबसे पहले आप लोग 3 मरतबा शुरू में कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लीजिए। दुरूद पाक जो आपके याद हो आप लोग पढ़ सकते हैं। वजीफा पढ़ने के बाद में कुरान करीम में पारा नंबर 30 में सूरह कदर है, जिसको हर मुसलमान बाखूबी जानता है। इसको अपनी स्क्रीन पर भी देख लीजिए। ये सूरह मुबारक आप लोगों को 21 मरतबा 21 टाइम पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फ़े शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्ली अम्र सलामुन है या हत्ता मतलइल फजर। एक मरतबा और अपनी स्क्रीन पर देखें। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदरका मा लैलतुल क़द्र
لیلۃ القدری خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ 21 مرتبہ آپ لوگ قرآن کریم کی پارہ نمبر 30 میں موجود یہ سورہ قدر پڑھیں گے۔ اس کے بعد 3 بار آخر میں آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں گے، وظیفہ آپ لوگوں کا مکمل ہو جائے گا۔ احتیاط یہ کرنی ہے کہ آپ لوگ اس وظیفے کو جب پڑھ رہے ہوں اس وقت میں کعبہ شریف کی طرف آپ لوگوں کا رخ ہو، اور باوضو یعنی کہ وضو کی حالت میں ہی آپ لوگوں کو یہ وظیفہ کرنا ہے۔ میرے پیارے عزیزان گرامی، ماہ رمضان المبارک کی چاند رات جب بھی آئے تو آپ لوگ کچھ چیزوں کی بہت زیادہ احتیاط رکھیں کہ یہ جو رات ہے یہ بہت بڑی برکتوں کی رات ہے۔ اس رات کے تعلق سے حضور پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس مبارک رات میں 4 کام ضرور کرو۔ میرے پیارے عزیزان گرامین، پہلا کام کلمہ شریف یعنی کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کلمہ شریف کا زیادہ سے زیادہ ورد کرو۔ اگر آپ لوگوں سے زیادہ نہ پڑھ ملے، کثرت سے نہ پڑھ ملے تو آپ لوگ 100 مرتبہ پڑھیں، پر اس مبارک رات میں کلمہ شریف کی ایک تسبیح ضرور پڑھیں۔ دوسرا کام، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ وظیفے پیارے عزیزان گرامین میرے یا آپ کے بتائے ہوئے نہیں ہیں، یہ وظیفے ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائے کہ اس رات میں دوسرا کام جو آپ لوگوں کو کرنا ہے وہ زیادہ سے زیادہ اللہ کی بارگاہ میں اپنا استغفار پیش کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ اس مبارک رات میں معافی مانگو۔ کم سے کم اگر آپ سے زیادہ نہ ہو سکے تو استغفار کی بھی ایک تسبیح اس مبارک رات میں ضرور پڑھو۔ تیسرا کام، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس مبارک رات میں جنت کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ مانگو کہ اللہ پاک ہمیں جنت نصیب فرمائے، تمام دنیا کے مسلمانوں کو جنت نصیب فرمائے۔ اور چوتھا کام، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس مبارک رات میں یہ بھی کرو کہ اللہ پاک سے جہنم سے نجات کی دعا مانگو، زیادہ سے زیادہ دعا مانگو، کیونکہ ایک حدیث پاک ہے جس کے تعلق سے جس کا مفہوم کچھ اس طریقے سے ہے کہ جو انسان جہنم سے بار بار نجات کی دعا مانگتا ہے تو جہنم خود اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہتا ہے کہ اے اللہ تو اس بندے کو میرے عذاب سے نجات بخش دے۔ محبت کے ساتھ کمنٹ باکس میں لکھ دیجئے سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے عزیزان گرامین، سورہ قدر کے بے تحاشا برکتوں والے وظیفے کے ساتھ ساتھ ماہ رمضان المبارک کی چاند رات میں آپ لوگوں کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان 4 فرمان کو بھی فالو کرنا ہے، ان 4 فرمان پر بھی عمل کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سبھی کو اس ماہ رمضان المبارک کی بے تحاشا برکتوں سے نوازے اور سبھی مسلمانوں کو روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، سبھی مسلمانوں کو پنج وقتہ نمازی یعنی کہ 5 وقت نماز ادا کرنے کی پابندی کے ساتھ میں توفیق عطا فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔